बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अली महर है और आज हम डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान में जिसकी कैंपेन चलाई गई है गवर्नमेंट के लेवल तक एचपीवी वैक्सीन। दोस्तों, ये एचपीवी वैक्सीन क्या है और क्या ये स्कूल्स में जो वैक्सीन लगाई जा रही है इसको लगाना चाहिए? आया कि ये जिस बीमारी के लिए लगाई जा रही है उसका इलाज है या इसका इलाज नहीं है, या ये जो है वैक्सीन है तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद है या आपके लिए नुकसानदेह है। और आखिर में मैं आपको दोस्तों, अगर आपने वैक्सीन लगवा ली है तो उसके बाद अगर आपको कोई डर है कि इसके साइड इफ़ेक्ट होंगे, तो मैं आपको एक बेहतरीन किस्म की होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताऊंगा। अगर वो आप कंटिन्यू करते हैं तो वो भी इस वैक्सीन से बेहतर आपकी बॉडी में काम कर सकती हैं। दोस्तों, एचपीवी ह्यूमन पेपिलोमा वायरस जो होता है, ये आम तौर पे जो है वायरस जो फैलता है ये जिल्द से जिल्द तक फैलता है। जिल्द से मुराद है कि इन्फेक्टेड पेशेंट अगर जो है वो कोई वॉशरूम यूज़ कर रहा है और उसी वॉशरूम के या कोई लोटा इस्तेमाल कर रहा है और दूसरा पेशेंट उसी ख़राब वॉशरूम को इस्तेमाल करता है, तो वो मक्खत के ज़रिए बॉडी में दाखिल हो सकता है और फिर जाकर वो आपकी ब्लड में शामिल होकर इन्फेक्शन को एक्टिव करता है। दूसरा इसका जो वायरस का फैलने का तरीका होता है वो जिनसी ताल्लुकात होते हैं। अगर इन्फेक्टेड पेशेंट के साथ कोई नॉर्मल पेशेंट जिनसी ताल्लुकात रखता है तो पेपिलोमा वायरस जो है वो उसकी बॉडी के अंदर दाखिल हो सकता है और वो अपनी सिम्टम्स जाके वो एक्टिव कर सकता है। नंबर 3 पे दोस्तों, जो उसको फैलने का तरीका होता है वो ये होता है कि अगर इन्फेक्टेड पेशेंट जो है कि जल्दी तरीके से किसी के साथ सोता है और उसको अगर उसकी स्किन आपस में मैचअप होती है तो भी ये इन्फेक्शन जो है वायरल इन्फेक्शन फैलने का ख़तरा होता है। दोस्तों, ये एचपीवी वायरस जो है कहाँ पे अटैक कर सकता है और उसकी अलामात क्या होती हैं? दोस्तों, एचपीवी वायरस जब आपकी बॉडी के अंदर दाखिल होता है, जिसकी अभी पाकिस्तान के अंदर वैक्सीन लगाई जा रही है, वो दाखिल होने के बाद जो है 5 से 6 दिन के बाद वो आपके जो है जिनसी आज़ाए तनासुल के ऊपर भी अटैक कर सकता है, आपके ऑर्गन के इंटरनल हिस्सों के ऊपर भी अटैक कर सकता है, आपके मक्खत के ऊपर भी अटैक कर सकता है। और इसकी में आम तौर पे जो है चाहे अंदरूनी तौर पे या बैरूनी तौर पे इसके जो जल्दी मस्से निकलते हैं वो दोस्तों, अगर आपके जैसे गोभी का फूल होता है तो इसमें गोभी के फूल की शक्ल फूल गोभी की शक्ल की मानद जो है वो मस्से होते हैं। आम तौर पे आपने लोगों के हाथों के ऊपर भी देखा होगा, लोगों के गले के ऊपर भी देखा होगा, लोगों के जो है कान के नीचे भी इस तरह के मस्से निकलते हुए। तो दोस्तों, ये पेपिलोमा वायरस की वजह से निकलते हैं और यही जो है वायरस की सिम्टम जो है अगर फीमेल बच्चियों के अंदर आम तौर पे उम्र जो होती है वो 10 से 18 साल और 18 से 35 साल की उम्र तक ज़्यादा इसमें चांसेस होते हैं इन्फेक्शन होने के। तो वो यूट्रस के अंदर वाले हिस्से के ऊपर भी गोभी के नांदितीय फूल निकल जाते हैं। अगर दोस्तों इस वायरस का बर वक्त इलाज न किया जाए तो ये क्रोनिक होके आपका गले का कैंसर, आज़ाए तनासुल का कैंसर और फीमेल के यूट्रस का कैंसर बनने का सबब बन सकता है। दोस्तों, इस वायरस को पाकिस्तान लेवल पर जो कैंपेन स्टार्ट की गई है, दोस्तों वो सबसे पहले आपने देखा होगा कि वो स्कूल से क्यों स्टार्ट की है। दोस्तों, कम उम्री में इस इन्फेक्शन वायरल इन्फेक्शन को लगने के ख़तरा ज़्यादा होते हैं और जो एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स होते हैं
ان کا اندر کیونکہ کامن ان کے واش رومس ہوتے ہیں اور بہت سارے جو ہے بچے ایک ساتھ ایک ہی واش روم کو یوز کر رہے ہوتے ہیں، تو گورنمنٹ نے کوشش کی ہے کہ سب سے پہلے یہ اسکول سے، یونیورسٹیز سے اور ایسے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ سے اسٹارٹ کیا جائے جہاں پہ جو ہے بچیاں جو ہے وہ زیادہ واش روم کا استعمال کرتے ہیں، میں بھی اس سے پھیلنے کا خطرہ ہو۔ اب آپ کو میں بتاؤں کہ دوستو حکومت پاکستان کو اس کی ضرورت کیوں پڑی۔ دوستو کووڈ کے بعد 2023 اور 24 میں پیپلوما وائرس کے جو پیشنٹس ہیں پاکستان میں، ان کی تعداد جو ہے اچانک بڑھنے لگی، اور وہ تعداد جب ڈیٹا کلیکٹ کیا جایا تو وہ زیادہ تر جو ہے اسکولز گوئنگ بچیوں کے اندر اس کی سمٹمز زیادہ ملنے لگی۔ تو حکومت پاکستان نے بھی فوکس کیا ہے کہ سب سے پہلے انسٹیٹیوشنز اور ایجوکیشنل سینٹر سے اسٹارٹ کیا جائے، بعد میں اس کو دوسرے جگہوں کے اوپر بھی، جیسے ریلوے اسٹیشنز کے واش رومز، بس اسٹینڈز کے واش رومز، اور ایسی جگہ دوسری مالز ہوتے ہیں ان کے واش رومز بہت زیادہ لوگ ایک ساتھ استعمال کر رہے ہوتے ہیں، تو وہاں سے اس کے ہونے کے چانسز ہیں۔ اب آپ کو میں بتاتا ہوں دوستوں کہ حفظ ما تقدم کے طور پہ آپ کو بیسٹ ہومیوپیتھک میڈیسنز کون سی استعمال کرنی چاہیے۔ اگر دوستو آپ کو اس طرح کی گوبھی نما مسے آپ کو یا جلد کے اوپر ایسے کوئی ابھار نظر آتے ہیں، تو دوستو پہلی فرصت میں آپ نے HPV ٹیسٹ کروانا ہے۔ اگر وہ پازیٹیو آ جائے تو آپ جو میں 3 میڈیسنز بتاتا ہوں ہومیوپیتھک کی، یہ استعمال کرنا شروع کریں تو آپ اس کو کافی حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں۔ نمبر 1 پہ دوستو میڈیسن ہے، وہ ہے سفلینم 1M۔ یہ آپ نے ایک ہفتے میں ایک خوراک کا استعمال کرنا ہے، صبح نہار منہ۔ اور نمبر 2 پہ دوستو جو دوا ہے وہ ہے تھوجا 30۔ اس کی روزانہ آپ نے ایک خوراک لینی ہے صبح ناشتے کے بعد۔ اور نمبر 3 پہ دوستو میڈیسن ہے، وہ ہے کلکیریا فلور 6X۔ اس دوا کو آپ نے 3 گولی صبح دوپہر شام استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ کو شک ہے کہ یہ جو وائرس ہے HPV وائرس، پیپلوما وائرس، آپ کو اگر شک ہے کہ اس کی قسم کے آپ کے باڈی کے اوپر ابھار ہیں، تو آپ یہ بغیر کسی سائیڈ ایفیکٹ کے ہومیوپیتھک میڈیسن استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو HPV جو ویکسین ہے آپ کو لازمی لگانی چاہیے۔ یہ پیپلوما وائرس کا علاج نہیں ہے، یہ پیپلوما وائرس کے بعد میں ہونے والے نقصانات سے آپ کو بچا سکتا ہے۔ اس کے آپ کی باڈی کے اوپر کوئی منفی اثرات نہیں ہوں گے دوستو۔ اور پیپلوما وائرس ویکسین جو ہے یہ بہت بڑا خطرناک ہے۔ اگر بچیوں میں یہ ایکٹیو ہو جائے تو بعد میں ان کے کینسر کے علامات بھی ہو سکتی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر پسند آئے تو آپ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔